दरगाहन का फैज हासिल करण त सदियन का रिवायत रही है तो मां आज हैदराबाद का निकतो आया उन दरगाह ते वणण ला जेका सिंध में वडी दरगाह है तो को हलौं था उन दरगाह जी तरफ ठाहिण वारे हिन जहान अर्जी में तरह तरह जा रंग खुशबू धुन आई जायका ठाया है इंसान जे तमाम हिस्सन ते तिलसमाती अंदाज सा असर करण वारे तमाम सामान्य हयात में कुछ मानन के नेमतूं हासिल थियन थियूं त कुछ मानू हुनन लाए पूरी जिंदगी वकफ करे था छन लेकिन हर दौर में एड़ा मानू भी दुनिया में आया जिन जे सीनन में तड़प आई हुनन जी आरजी दुनिया जी रोशनन जे पोया हस्ती हुई अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मैं ता जो होस्ट सनी सोलंगी विद मेहरान मंजर सागर आई वादिए मेहरान में मौजूद अजो सा जो मौजू एक बुजुर्ग जो है वही बुजुर्ग जेको दुनिया के फेज रही रहा है आई पंजे फेज रूहानियत सा आप बात कर रहे हैं दुनिया में यही मजार है घणो करे जिथे हर को मानू फैज हासिल तो करे आई वही जेको नेक दिल आई सच्चार है ये बुजुर्ग हस्ती जेका दुनिया का वजन का पोप हर मानू के चरागे फेस कंदो तो अच्छे ही वह हस्ती है जेका फकीरन लाए बस्ती है गरीबन जो लाल है अहले जिक्र जो शहबाज है सबनी जो कलंदर है हाँ हलूँ था असा सहमन यानी के कलंदर थे दम दम सखी लाल कलंदर मस्त हू जाहिर आई बातिन हक ते हलन वारा हुआ हू गेरुल्ला का बेजार हुआ आई पांजे इश्क के जनून में नमरूद में ट्रिपण लाए हक के खुदावंद जानींदा हुआ हुनन फकीरन आई दरवेशन जी अग्या तख्त शहंशाह लर्ज़ा थिया ऐं हुननि जे रक़्स जनून खे ॾिसी साहिब अक़ल हैरान थिया साहिब दिल असीर थिया जंहिं दुनिया में पंहिंजी ज़ात खे फ़ाइदो पहुचाइण लाइ सुबुह शाम इंसान सरफ थो करे त उहे दरवेश पंहिंजी हस्तीअ में ॿुॾी काइनात जे राज़नि मां पर्दा खणंदा आहिनि एक सौ तेरह किलोमीटर का पो छाइंदो बहुत लिखल है यानी सेवन शरीफ एतरो सफर करे पुजंदस पो तहां के बुधाइंदस शहबाज कलंदर जे बारे में आई उन जी नगरी जे बारे में ही लिंक रोड जो को दिसो पिया इते ब गाड़ियों आमू सामू इंदी विजु है छो जो इते डबल रोड जो नाए ठेल जिंदगी मौत का खेड़ इता लंगण वारन जो कम आए वाहदहू ला शरीक लहू जे तकर्रुब में ज़मीन जे हर कुंड ते वेंदा आहिनि ऐं पंहिंजे वेशियत खे पंहिंजी मस्ती सरशारी आस में ॿोड़े रखंदा आहिनि अहिड़ा दरवेश घणी रियाज़तनि मुशक़तनि आज़माइशनि खां गुज़री इंसानियत जे अंधेरे खे नूर हक़ जे चराग सां रोशन कनि था त उन्हनि मां सखी शहबाज कलंदर बि हिकु आहे चयो वञे थो त सेवन शरीफ दरवेशन जो शहर आहे लेकिन सेवन शरीफ वञण खां पहिरियां ई असांखे हिकु मज़ार नज़र आयो आहे त पोइ हलूं था ही मज़ार ॾिसूं था ही कंहिंजो मज़ार आहे
मालूम थो है तो हि मज़ार हज़रत लकी शाह सदर जो है जो शहबाज कलंदर की सोहबत में रहो। ही गाल है सती सदी हिजरी के बे अशरे की ते वक्त में घणो करे हिंदुस्तान के काफी इलाकन में मुसलमानन की हुकूमत हुई लेकिन कुछ इलाकन ते हिंदू हुकुमरानन ऐ मुसलमानन के खेराज दई अन्या तई बर सगीर इक्तदार रहा। एड़े ही हाकमन मा एक राजा सेविस्तान भी हो जेको हैदराबाद का 88 मेल जे फासले ते खीर थर जे पहाड़न जे वेजो सेवन जो महाराजा हो। इन जे जुल्मन ऐ ना अहली जे करे इन के चरबट राजा या चौपट राजा भी चवंदा हुआ जेखा शायद अंधेर नगरी या चरबट राजा कहावत भी जन्म वरतो। इन वक्त वक्त थियो आहे ब्रेक जो त पो हलूं था ब्रेक ते। वेलकम बैक। इन वक्त मां शहबाज कलंदर जी नगरी में मौजूद आया। इतने हर साल उर्स भी लगंदो आहे जिथे परे परे का पूरी दुनिया जा मानू इंदा है। कुछ तारीखी रिवायतन में तहां के चार यार जो जिक्र भी चवंदा आहिनि यानी के चार दोस्त भी चवंदा आहिनि। सेवण में अंदर इन चोटी के यक थंबी चवंदा हुआ लेकिन इतने चार यारन जी आमद इज्तमा कयाम का पो इनके चौथंबी भी चयो विंदो आहे। अकीदत मंदन जो इो भी चवणो आहे त जेको चौथंबी जे हेठा गार आहे हिता हजरत लाल शहबाज कलंदर मदीना मुनवरा ॾांहुं तशरीफ खणी वेंदा हुआ। हजरत कलंदर शहबाज पंहिंजी ज़िंदगीअ में काफ़ी चिला कटिया। उन्हनि चिले काटण वारी जॻहियुनि मां हीअ जॻह बि हिकु आहे ऐं हिनखे चौकंडी जे नाले सां बि सॼो वञे थो। ही नज़ारा हुन चरबट राजा जे महल जा आहिनि जेके सेवण जे मशहूर बुज़ुर्ग लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह जे गज़ब सां ज़िलज़िले जी नज़र ते तबाह थी विया। आख़िर अहिड़ा कहिड़ा वाक़ियात पेश आया जो सूफ़ी दरवेश जी लठ जे करे शिर्क ऐं बातन निज़ाम धर्म भरम थी वियो। ही ॼाणण खां पहिरीं असांखे सखी शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह जे बारे में ॼाणण ज़रूरी आहे। तव्हांजो नालो सैयद उस्मान वलद कबीरुद्दीन हो ऐं तव्हांजी पैदाइश सन 537 हिजरी में अज़रबैजान जे इलाइक़े मरवंद में थी। हज़रत कलंदर शहबाज रहमतुल्लाह अलैह जो हसब नसब हज़रत इमाम अली सां कुझु तारीख़ दाननि हीअं लिखियो आहे। हज़रत इमाम अली अल सलाम जा फर्ज़ंद इमाम हुसैन अल सलाम जा फर्ज़ंद इमाम ज़ैनुल आबदीन जा फर्ज़ंद इमाम बाक़िर हुन जा फर्ज़ंद इमाम जाफ़र सादिक हुन जो फर्ज़ंद मोहम्मद इस्माइल हुन जो फर्ज़ंद मोहम्मद अरेज़ी हुन जो फर्ज़ंद इस्माइल सानी हुन जो फर्ज़ंद मोहम्मद मंसूर हुन जो फर्ज़ंद सैयद गालिब हुन जो फर्ज़ंद अब्दुल मजीद के ब पुट थिया। हज़रत मुंतज़िर बिल्ला हज़रत मुंतज़िर बिल्ला जो फर्ज़ंद मोहम्मद महदी हुन जो फर्ज़ंद हज़रत हादी हुन जो फर्ज़ंद हज़रत अहमद हुन जो फर्ज़ंद हज़रत मोहम्मद हुन जो फर्ज़ंद हज़रत नूर हुन जो फर्ज़ंद हज़रत शमसुद्दीन
انہوں جو فرزند حضرت ابراہیم کبیر الدین جوابی جے کو حضرت عثمان مروند جو والد صاحب ہو جے کے ہند ان سندھ جا مانو قلندر شہباز نالے سان سنانی تھا جڑا تا کے لال شہباز جو لقب تہاں جی پیر و مرشد عطا کیو عمر جے آخری عرصے میں تہاں جی مستقل جذب ان سکر جی کسافیت تاری تھی وئی انہیں کرے تہاں کے قلندر سبی وئی اکثر روایتن میں تہاں جی صحبت جو ذکر ہن وقت جے جلیل قدیر صوفیہ ساتھ تھیندو آئے جے میں حضرت بابا فرید الدین گن شکر رحمت اللہ علیہ حضرت بھاؤ الدین زکریا ملتاری رحمت اللہ علیہ ائی حضرت جہانیہ جہاں گشت رحمت اللہ علیہ جیڑا عظیم صوفی بزرگ شامل آئیں خرکائی جی خلافت کا پو حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ مروان کا مکہ شریف تشریف کھنی ویا ائیں کافی وقت تربیت حاصل کرن کا پو عراق روانو تھو ائیں نجف مقیم تھی رہو ائیں پو بلوچستان مکران رستے سندھ میں آیو ائیں پو بر صغیر جے کافی علاقن میں تبلیغ ائیں حصول علم لائے سفر میں رہو سیون جا حالات بدھی حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ پانچے مرید بودلو کے سیون دا روانو کیو تاریخ بدھائی تھی تا حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ شام جی وقت پانچے کچھ خادمن سا گڑ سیون جی بستی میں داخل تھیو آئیں ہک کھلے میدان میں اچھی ویٹھا سجی رات موسیقی جی آواز ائی شور شرابے جی وجہ جانن لائے اگے ڈی جڑا خادمن وجہ جانن جی کوشش کئی تے خبر پئی تے درویش سیوستان جی طوائفن جی ہک بستی جی وچو وچ میں پناہ گاہ ہے لال شہباز جی خدمت گزارن ہن گناہ جی بستی جو حال بدھایو ائی کیں بے پاسے ہلن جو مشورہ دنو تے حضرت لال شہباز قلندر جواب دینو مسلمان ہک چراغ جی مثل ہے تے جتھے تاریخی رسے ہوتے ہلیو ونی ائی پنجے وجود سا ظلمتن کے پرے کرے چھلی بے شک ہن وقت اساں فاسکن ائی فاجرن جی بستی میں آیو ائی کھیما زن آئیں لیکن اساں جو قیام عارضی نہ آئے ہتے درویشن جو وجود مستقل ہوندو ہتے اللہ پنجی قدرت سا ہن بستی جی تمام گلازتن کے پرے کندو ہو پاک آئے ائی او پنجے پاکی سا ہن زمین جی سجے کسافتن کی ختم کندو ائی ایو لال شہباز جی دعان جو ہی نتیجو ہو جی کو بھو ہتے عیاشی جی نیسا ایندو ہو تو ہنن جی دلن میں ایڑو خوف پیدا تھی ویندو ہو جو انن جا قدم کھن سا گڑ پہنچی قدرت ونیائے ویندہ ہوا ائی واپس آجا ویندہ ہوا سیوستان جو چربت راجہ گھنو کرے مسلمانن تے کافی سخت ہو جد ہن تائیں یہ گال پہنتی تا ہک درویش جے سیون اچن جے کرے تمام بازار حسن شدید پریشانن میں مبتلا ہے تا ہن پانجی فوج ائی وزیرن جی سفارت خانن سمیت تمام گھنا ہیلا ہلایا تا کہ طرح حضرت عثمان مروندی المعروف لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ کے ہتاں ہلیو ونجن لائے مجبور کرے سکجے نہ صرف ہو پہنجے ہن مقصد میں نامراد تھو بلکہ ہن درویش مرد حق جی کھن وارن کرامتن کے دسی ہوتا جی عوام بھو این دربارن جی دل میں خوف تاری تھی ہوئے ایستائیں جو چربت راجہ جی نجومین بھی بادشاہ جی بربادی جی فقیر درویش جی ہتھا ہی پیشن گوئی کرے چھلی ہن کا پو بھی ہی ظالم حکمران باز نہ آیو اہین مکاری ظاہر کئی ائی حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ سا عقیدت جو اظہار شروع کیو ائی پنجے جادوگرن جی سازش جے تحت ہک ڈی حرام جانور جو گوشت تیار کیل کھادو ان درویش جی خدمت میں پیش کیو حضرت لال شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ جی اگیا جن ہی حرام کھادو پیش کیو ویو تا تہاں جلال میں اچھی پہنجو اساز زمین تے ہیو تا ڈسندے ہی ڈسندے زمین ہچکولا کھائن لگی
बादशाह जे महल समेत सेवण जूं तमाम इमारतूं हेठ मथे थी वई कुछ रिवायतन जो इहो भी चवण आहे त लाल शहबाज कलंदर عوام کے ٹے ڈیہ جی اندر علاقو خالی کرن جو حکم دینو ہو شہباز کلندر جی عوام کے ٹے ڈیہ جی اندر جی خالی کرن کھا پو بھو اتا جی عوام وہ علاقو خالی نہ کیو اج بھی ظاہرین عبرتناک کھنڈر کے ڈسی کلندر جی کرامات تے گواہ اللہ جدہ تا حضرت کلندر شہباز ہر ہر چربت راجہ کے اللہ جی دین جا پیغام موکلین دو رہے ہو لیکن ہو نافرمان اللہ جی دین جو ایں اللہ جی نیک مانن جو مزاق اڑائیں دو رہے ہو اسا کے ہر اولیہ ہر بزرگ इहो ई ॾस ॾिनो आहे त अलाह हिकु आहे निमाज़ पढ़ो इबादत कयो ऐं उहा ई उन राति हलो जंहिं राति हज़ूर पाक सलाहु आल सलम हलिया या जेके नबी हलिया हलूं था हींअर ब्रेक जी तरफ़ ویلکم بیک ناظرین شہباز کلندر جا مرید یا مانو دھمال ہنی پانچ محبت جو اظہار کندان یا پانچ عقیدت جو اظہار کندان دھمال اوہا جکش جوش و خروش آئی ہنے پانچ مرشد کے مجرائن لے حضرت لال شہباز کلندر رحمت اللہ علیہ جو عرص ہر سال ارنا شہبان تے ملائے ویندو آئے جے میں لاکھے ظاہرین پرے پرے کا ایندائیں گڑو گڑ ہر روز خمیس سا گڑ مانوی تے دھمال کندائیں ابتدا میں ہی مزار سن 797 ہجری میں سلطان فیروز شاہ تغلق جی زمانے میں تعمیر کرایا گیا ان کا پو اکبر بادشاہ جی عہد میں بھیرا ہن میں توسیع کی وئی 12ویں صدی ہجری میں سندھ جے کلوڑا خاندان ہتے پتھر جو فرش لگرایا اج ہن مزار تے سندھی کاشی ٹائلن سا گڑو گڑ شیشے جو بھی کم موجود آئے سونے جی چادر چڑل ہن مزار جو صدر دروازو شاہ ایران لنو ہو جے کو ذوالفقار علی بھٹو پان لگرائے ہو جڑا شہباز کلندر پیدا تھو تو انہ جو رنگ رت وانگر گاڑو ہو تو انہ جی والد صاحب تہیں کرے انہ جو نالو شاہ حسین رکھو اے کدیں کدیں شہباز کلندر بھی اج بھی سیمن میں اچن وارا ظاہرین چون تھا تا ہنن کے بشارتوں سچا خواب روحانی فیض قلبی سکون مختصرن جکو چاہن تھا ملے تو ہر مانو جو پہنجو پہنجو ذہن آئے پہنجو پہنجو تجربو عقیدو آئے اللہ سائیں جے دوستن جے لائے کو بھی خوف نہ آئے وہ پہنجے خزانے ماں چاہے کے کے کھارائے کیے پیارے وہ سب اللہ جے بندے اللہ جے وچ جو راز آئے یہ اج بھی حقیقت آئے تا درویشن جو فیض روحانی اج بھی زومتن کے پرے کن تھا آئیں انہوں کے روشنی دن تھا اللہ اکبر سیون
पंज ज़ायरीन के या शहबाज कलंदर जे ज़ायरीन के मानन न सटो पंज दुश्मनी जो इजहार करे ते बम फाड़े अफसोस आए हजरत लाल शहबाज कलंदर पंजे हथन सा मानी पचाई एक ही वक्त में सवा लख फुकरन के खाराई अकीदत मन तहा जे कदमन में नजरानन जो ढेर पेश कर छिंदा हुआ वो सब जो सब शहबाज कलंदर मानुन या फुकरन में वेराय छिंदो ते करे उनन के सखी शहबाज भी चवंदा है बेशक जेको अल्लाह जी इबादत कंदो आहे अल्लाह जो पैगाम तबलीग ऐं अल्लाह जे दीन जे लाइ पंहिंजी ज़िंदगी सरफ कंदो आहे सो हिन जहान ऐं हुन जहान में कामयाब थींदो आहे अस्सलाम वालेकुम मी एंड माय फैमिली कम फ्रॉम नवाबशाह एंड वी हैव डीपली डिवोशन ऑफ लाल शहबाज कलंदर बोदलेवार एंड वी कैन से डेट सेवन शरीफ एंड मी एंड माई फैमिली वॉन्ट टू वॉच द वॉन्ट टू सी द उल्टी बस्ती बट दे बोथ ऑफिसर डोंट कम डोंट गिव अस द परमिशन अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम जी आप कब से यहाँ पर आ रही हैं तकरीबन पाँच छः साल हो गए मैं आते हुए यहाँ क्यों आते हैं ज़ियारत करने के लिए आपका अकीदा क्या है यहाँ पर यहाँ पर अकीदा मुरादें पूरी होती हैं दिल को सुकून मिलता है इसलिए हम लोग आते हैं और हर साल आते हैं यहाँ पर असं माँ के इन ही रोकूं था जो मथे वन था थोड़ा घड़ो भंजड़ा भी कन था जो सो उत घो ही माना फलो फसाद भी हल पे तो उन्हीं हिसाब किताब से थोड़ा उन्होंने मना कर मथे अस को छूँ सही अस तो नंढा आयो अस वन का ये जानी चाहूँ तो हि सत सौ साल आ ये का खड ही हल खबर ना कसाइन की जो वो गुम थोड़े उन उल्टो शहर थी सारी बस्ती उल्टी थी अस हाँ उल्टो क्या उल्टो मालिक क्यों आने हैं खुदा का साहब केयर कर सके हम लोग हर साल सेवन शरीफ आते हैं और यहाँ पे आके हमें दुआएं मांगते हैं बहुत मज़ा आता है और ये उल्टी बस्ती है आप लोग जिसको देख रहे हैं यहाँ पे भी आते हैं हम लोग और यहाँ पे भी बहुत मज़ा आता है फैमिली के साथ आते हैं घूमने हम लोग जी यहाँ पे हम सेवन शरीफ में ज्यारत के लिए आते हैं दुआ वगैरह मांगते हैं आपकी कोई दुआ कबूल हुई जी मेरी फुप्पी की दुआ कबूल हुई उनके बेबी बॉय हम यहाँ सेवन शरीफ आए यहाँ पे हमें बहुत अच्छा लगा हम यहाँ ज्यारत करने आए और यहाँ पे हमने दुआएं भी मांगी बस अल्लाह पाक हमारी दुआएं कबूल मकबूल फरमाएं और हम इसी तरह यहाँ आते रहें और दुआएं मांगते रहें ज़ियारत करने के लिए कलंदर लाल शहबाज की ज़ियारत करने के लिए और तकरीबन आते रहते हैं हर दफ़ा अलहमदिल्ला सिक्योरिटी असांजी हींअर फर्स्ट क्लास आहे असांजी पहिरें बि सिक्योरिटी हुई पहिरें बि असांजो निज़ाम सुठो हुयो पर हाणे जंहिंमें मालिक जी रज़ा आहे उनखे छा था करे सघूं हिकिड़ी शइ थी आहे दुश्मन इहो ई चाहियो त माण्हू हिते न ईंदा पर असां हूअं महीने में हाणे हर साल ईंदासीं लाल साईं असांजी वॾी शख़्सियत आहे सिंध में असां हर साल ड्यूटी भरींदा हीअं हाणे असां महीने महीने में ड्यूटी लाल साईं ॾींदासीं दुश्मननि खे इहा भुल हुजे त को सिंध जा माण्हू या किथां जा माण्हू न ईंदा असां हर दफ़े हिते भले शहीद थींदासीं छा थींदा असां हिते सिर पंहिंजो कटाए वेंदासीं ईंदा रहंदासीं इनशाला हूअं हर साल पर हाणे हर महीने अचिणो पवंदो असांखे असांजो वॾो ईमान अकीदो आहे हिन हाणे बि असां छेलो वेंदो आहे देगलाती आहे पिताजी चांवर विराया आहिनि कहिड़ी मुराद पूरी थी आहे साईं जेके दिलि जी उमेदियूं लाल साईं पूरियूं कयूं असांजूं जिन जिन दोस्तों असें पेज के लाइक किया शेयर किया पोस्ट किया या अस प्रोग्राम के पसंद किया है उनका नाला खड़ा हो समीला सोलंगी हैदराबाद का हफीजुल्ला सोलंगी हैदराबाद का मेहरबानी शफीक भट्टी मकली का जुल्कार मैमून हैदराबाद का शुएब कलवार कराची का बाबर मल्ला कडियारो का जुल्कार जरदारी मोरो का शहजाद फरीद अब्बास अली दहरे जो अब्दुल हफीज थेबो अहमद अली भट्टी आकाश मल्ला अकबर बलोच अली गुल अबड़ो अली हैदर ख्वाजा अमीर बख्श मंगरियो असदुल्ला आशिक अली अशरफ अली मीराली आसिफ अली सोलंगी दानी बलोच दानियाल बलोच कामरान कोराई काशिफ सुमरो सरदार सिद्रा एंजल तारिक तारिक ब्रोही जाहिद दाऊदानी काशिफ अतार तमाम सभी जो मैं शुक्रगुजार आया जो तुम चाहो था आए तारीख का शहर में का तारीख तो मुझे फेसबुक के पेज से लाइक कर शेयर कर पोस्ट कर सनी सोलंगी मुझे को डायरेक्टर साजिद मल्ला के जो इजाज़त अल्लाह ने के पास